बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसी है मेरी प्यारी प्यारी बहनें बेटियां, जहाँ रहें खुश आबाद रहें। अल्लाह पाक सब बेटियों के नसीब अच्छे करे और किसी सब के मेरी बेटियों के नसीब और उन्हें सेहत वाली ज़िंदगी अता करें। आज की वीडियो में मैं आपके साथ ना अल्लाह पाक के शुक्र अदा करने के बारे में भी बात करूँगी। उसके बारे में आपको बताऊँगी कि कहाँ कहाँ मैंने नाशुक्री की और उसकी मैंने क्या क्या सज़ा पाई, इसके बारे में आपको बताऊँगी। और ये नाशुक्रियाँ आपने बिल्कुल भी नहीं करनी। हम लोग इंसान है ना, कभी कभी किसी अपने से ऊपर अच्छे इंसान को देख के फिर उसके साथ ज़िद करना शुरू करते हैं कि ये हमसे ज़्यादा है, हम क्यों नहीं हैं। तो ऐसी चीज़ों से मैंने ऐसी हरकतें या फिर ऐसी सोच मेरे जहन में कहाँ कहाँ आई और मैंने उसके लिए क्या क्या नुकसानात उठाए, उसके बारे में आपको बताऊंगी। और आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया दिल की गहराइयों से कि आप सब लोग मेरी बेटी के लिए इतनी ज़्यादा दुआएं मांग रहे हैं और इतना मुझे समझ रहे हैं, मेरी फीलिंग को समझ रहे हैं और इतनी ज़्यादा मुझे दुआएं दे रहे हैं। आप लोगों की दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी भी दिल से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको हमेशा सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे और आपके दिल की हर मुरादें पूरी हों। आपको ज़िंदगी में वो सब कुछ मिले जो आप चाहते हैं, जिसकी आपको ख्वाहिश है, आपके दिल की हर मुराद पूरी हो। और ये दुआ मैं दिल से दे रही हूँ आपको, क्योंकि मैं एक माँ हूँ और माँ जब तकलीफ़ में होती है ना, तो उस वक्त जिसको जो दुआ देती है, अपने घर में तो कबूल हो ना हो लेकिन दूसरों के लिए ज़रूर कबूल हो जाती हैं। तो मेरी दुआ है कि जो भी जितना भी परेशान है, अल्लाह पाक उस सब की सारी परेशानियाँ दूर फरमाए। अच्छा, आते हैं अपने टॉपिक की तरफ, अपनी बात की तरफ। अब मैंने वीडियो थोड़ी सी छोटी सी बनाई है, क्योंकि बहुत लॉन्ग वीडियो जो होती है उस पर एक तो मुझे वॉइस ओवर ज़्यादा करना पड़ता है, दूसरा लोग इतना इंटरेस्ट नहीं लेते, बोर हो जाते हैं। तो अब मैंने फैसला किया कि मैं सिर्फ 8 मिनट की वीडियो बनाया करूँगी। अच्छा, इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, मैंने एक और चैनल भी बनाया है। उस पर मैंने पहले अपनी होम टूर की वीडियो शेयर की है, लेकिन वो आईडी पुरानी बनी हुई थी। उसी आईडी को मैंने इस्तेमाल किया, लेकिन मुझे नहीं लगता वो चलेगा, क्योंकि उसकी आईडी वो पुरानी बनी हुई है इस वजह से। तो मैं सोच रही हूँ उसको अब डिलीट कर दूँगी। लेकिन उसके अलावा मेरी बेटी ने एक चैनल बनवाया है अपने लिए, अब उस पर नया काम हमने शुरू करना है। तो इंशाल्लाह वो भी जब मैं उस पर नई वीडियो अपलोड करूँगी तो उसका लिंक मैं लगा दूँगी। आप लोग सब ने वहाँ पे भी सपोर्ट करना है बहुत ज़्यादा मेरी बेटी को। वो मेरी बेटी ने व्लॉगिंग का चैनल बनाया है, ठीक है। छोटी बेटी है मेरी, 12-13 साल की है। तो आजकल फ्री थी, उसे मसरूफ़ करने के लिए मैंने उसे इस तरफ लगा दिया कि थोड़ी सी इधर हो जाओ, और पर्दे में रहकर वॉइस ओवर अपनी पंजाबी उर्दू झाड़ती रहती है बीच में। वो आप सब ने फ़नी होंगे, मज़े के होंगे उसके व्लॉग्स, आप लोगों ने देखने हैं। अच्छा, आते हैं अपनी बात की तरफ कि नाशुक्रपन। देखें, शुरू से सबको पता है, जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं, कि जॉइंट फैमिली में रहकर मैंने कोई फ़ायदे नहीं उठाए, ज़्यादा नुकसानात ही उठाए। लेकिन इंसान की ज़िंदगी में जो कुछ भी हो रहा होता है ना, वो अल्लाह पाक ने ख़ुद देखा होता है। उसमें हम लोग समझ रहे होते हैं कि ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा गलत है, या फ़लाँ बंदे ने हमारे साथ गलत कर लिया। देखें, जब तक रब नहीं चाहेगा ना, अल्लाह पाक नहीं चाहेंगे, आपके लिए कुछ सही नहीं हो सकता। जो आपकी किस्मत में मिलना आपको वही है, अपने नसीब का लिखा आपको मिलता है। इसलिए दूसरों को जो सामने आके तंग करते हैं उनको कहना तो चले ठीक बनता है, लेकिन वैसे बंदा शिकायत करता रहे तो ये गलत है। अब मेरे साथ शुरू से ये था कि जॉइंट फैमिली सिस्टम में मेरे हस्बैंड ने शुरू से ही अपने वालिदैन को, अपने भाइयों को ज़्यादा अहमियत दी और यही कहा कि मैं उनकी खातिर सब कुछ उन्हीं पे वारूँगा, उन्हीं को अहमियत दूँगा। आपने सिर्फ यहाँ पे खाना पीना है, बच्चे पालने हैं, उनको पढ़ाना है। बाकी आपकी जो ये ख्वाहिश है ना कि अलग से घर ले लूँ या अलग रहूँ या इनसे अलहदा हो जाऊँ या आपको अलग किचन दिया जाए, ये चीज़ें मेरे हस्बैंड ने शुरू से मेरी ख्वाहिशात की पूरी नहीं की। उन्होंने मुझे साफ बताया हुआ था कि मेरे साथ अगर गुजारा करना है, यहाँ पे सुकून से रहना है, तो जैसा मैं चाहूँगा वैसे ही होगा। और फिर मैं साथ साथ अल्लाह पाक मुझे बेटियाँ देते रहे और मैं गुजारा करती रही। उनकी सारी जितनी भी वो मेरे साथ ज़्यादतियाँ करते थे वो बताती भी थी अपने हस्बैंड को, लेकिन मेरे हस्बैंड कोई तवज्जो नहीं देते थे। कहते थे कि तुम औरतों का यही काम है, अभी एक पल के लिए तुम लोग इस तरह हो, कल तुम लोग ठीक हो जाओगी आपस में, तो हम भाइयों को आपस में नहीं ख़राब होना। कहीं ना कहीं उनकी बात ठीक भी थी, भाइयों को आपस में जुड़े रहना चाहिए। मैं नहीं चाहती कि कोई भी भाई आपस में जुड़ा हो, क्योंकि मेरे अपने 3 भाई हैं और मैं उनको हर कीमत पे इकट्ठे जोड़ के रखना ही बेहतर समझती हूँ। अच्छा, ये रिश्ते जुड़े हुए तब रह सकते हैं सुकून से जब तीनों में जो है ना बैलेंस हो। माँ बाप तीनों बच्चों की उनके साथ इंसाफ करें। 3 हैं, 4 हैं, 2 हैं, 1 है, उनके साथ एक तो नहीं, खैर 2 हैं, 3 हैं, 4, इनके साथ अगर इंसाफ से रहें। इंसाफ बेटों में नहीं, इंसाफ बहू में अगर किया जाए ना, तो इंसान की ज़िंदगी सुकून से गुजरती है। अच्छा, मुझे इस चीज़ की शिकायत थी, टाइम चलता गया और आगे अभी इन दिनों की बात है कि मैंने फिर अपने हस्बैंड से बहुत ज़्यादा इस बात पे डिमांड की हुई थी कि कब जो है हम लोग अपना अलग शिफ्ट होंगे, यहाँ से ना अलग होंगे, क्योंकि घर में मैं मेरी मर्ज़ी से ना मेरे मैके वाले आ सकते हैं, ना यहाँ पे जो है मैं अपनी मर्ज़ी से कोई और भी हमारे घर में नहीं आ सकता। तो इस वजह से
میرے تعلقات ان کی وجہ سے کسی کے ساتھ بن نہیں پا رہے، کیونکہ ہر چیز پہ ان کا کنٹرول ہے، پانی کی ٹینکی ان کے کنٹرول میں ہے، پانی کا سب کچھ ان کے مطلب خرچہ ہم نے ساتھ ساتھ دیا ہوا ہے، جتنے کام ہوئے ہیں سارے کاموں میں میرے ہسبینڈ نے پیسے دیے ہوئے ہیں، لیکن انچارجی ان کی اور مجھ سے یہ برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ تو میں نے یہ بات کی اپنے ہسبینڈ سے، میں نے کہا مجھے الگ، اور پھر میں نے ایک دن اپنے رب سے بھی شکایت کی، اپنے اللہ سے، میں نے کہا یا اللہ پاک آپ نے ساری زندگی مجھے ان کے کنٹرول میں دے دیا مجھے، تو کبھی میرے بارے میں بھی سوچیں، مجھے بھی اپنی جو ہے نا بادشاہت چاہیے، مجھے بھی الگ سے سکون سے رہنے کا شوق ہے۔ ویسے تو میں سکون نہیں ہوں، لیکن یہ ہے کہ جب یہ لوگ میرے معاملات میں ٹانگ اڑاتی ہیں میری جٹھانی، تو مجھے بڑا غصہ آتا ہے۔ جب میں نے یہ بات کی تو کچھ دن گزرے ہیں، جب اب میری بیٹی بیمار ہوئی ہے نا، تو ہم نے جو جمع پونجی کی ہوئی تھی وہ ساری میری بیٹی کے اب علاج پہ لگ رہی ہے۔ اس وقت پتہ نہیں کیوں مجھے یہ ریئلائز ہوا، مجھے ایسا لگا کہ شاید میں نے اپنے اللہ کو شکایت کر کے غلط کر دیا، اپنے رب کو ناراض کر دیا، اور اس وقت مجھے یہ احساس ہوا کہ صحت بہت بڑی نعمت ہے۔ ہر چیز، دولت، پیسہ، گھر بار یہ نہیں ہوتا۔ آپ کے پاس یہ دولت، یہ گھر، یہ سب کچھ آپ کو تبھی سکون دے سکتا ہے جب آپ کے پاس ایک اچھی صحت ہے، اور صحت سے بڑا سکون کوئی بھی نہیں ہے۔ اور الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ پاک نے مجھے اتنے سالوں میں صحت مند اولاد دی، خوبصورت اولاد دی، اور نیک اولاد دی۔ میری بیٹیاں انتہائی شریف اور نیک ہیں، یہ اس لیے نہیں کہ وہ میری بیٹیاں اور میں کہہ رہی ہوں، میری اپنی تربیت بھی ہے، اور میری اپنی بیٹیوں کو ہمارا احساس بھی بہت زیادہ ہے، اور ہم نے انہیں سب سے ہٹ کے اسی طریقے سے اپنے خاندان سے مطلب ہٹ کے ان کی تربیت اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ کل آنکھ کو وہ کسی کے محتاج نہ ہوں، اور ہم نے ان کی ہر خواہش کو پورا کیا، اور الحمدللہ اللہ کا لاکھ شکر ہے میری بیٹیاں بہت اچھی ہیں۔ لیکن جب میری یہ بیٹی بیمار ہوئی تو مجھے بڑا احساس ہوا اس چیز کا کہ یا اللہ پاک، میں تو آپ سے دولت، گھر اور یہ چیزیں مانگتی رہتی ہوں، لیکن آپ نے تو مجھے اتنی بڑی نعمت دے رکھی ہے، صحت والی نعمت۔ صحت ہے، جان ہے تو جہان ہے، صحت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ یقین کریں 20 دنوں میں جتنے میرے چکر ڈاکٹروں کے لگے ہیں، ہاسپٹل میں جا کے ایک ڈاکٹر کے پاس رپورٹ، دوسرے کے پاس، اس کو چیک کراؤ، اس کو چیک کراؤ، ساتھ میں اپنی بیٹی کے ہاتھوں پہ ڈرپیں لگی ہوئی دیکھنا، اس کو سرنجیں لگاتے ہوئے دیکھنا، اس کی MRI ہوئی ہے، اس کا CT اسکین ہوا ہے، وہ سب کچھ دیکھتا، اور میرا رونا وہاں پہ مجھ سے برداشت ہی نہیں ہوتا تھا۔ اس وقت میں نے اپنے اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا کہ یا اللہ پاک، میں آئندہ آپ سے کبھی شکایت نہیں کروں گی، کبھی نہیں کہوں گی کہ مجھے یہ چاہیے، مجھے کچھ نہیں چاہیے، مجھے صرف بچوں کی صحت چاہیے۔ میرے بچے میرے سامنے صحت مند تندرست رہیں گے نا تو میرے لیے کافی ہے۔ اس لیے صحت ہزار نعمت ہے، اپنے رب سے جب بھی مانگیں، نہ مانگیں دولت، نہ مانگیں شہرت، آپ مانگیں صرف یا اللہ مجھے صحت دے۔ صحت ہوگی آپ سکون سے جئیں گے، صحت ہزار نعمت ہے۔ تو یہ تھی میری آج کی چھوٹی سی میری غلطی، جس سے میں نے سیکھا اور میں نے آپ کو بھی بتایا۔ تو آپ لوگوں نے بھی اب جو ہے نا، اگر کسی کے دل میں کوئی پشیمانگی ہے، کوئی پچھتاوا ہے کسی بھی بات کی ہے، تو اگر آپ کے پاس ایک بھی نعمت موجود ہے نا، اس کا شکر ادا کریں، کبھی ناشکرہ نہیں کرنا۔ میں نے کبھی اپنی زندگی میں ناشکری نہیں کی، ایک بار کی اور مجھے اتنا بڑا جھٹکا لگ گیا، اور ابھی میں تو سوچ بھی نہیں سکتی ناشکرہ بند کرنے کی۔ اوکے جی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ آگے موٹیویشنل ویڈیوز آئیں گے آپ کے ساتھ، اور آپ کی دعاؤں کی وجہ سے میری بیٹی کچھ نہ کچھ بہتر ہے انشاءاللہ۔ اس کی اپڈیٹس میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ کل اس کی ایک اور رپورٹ آئی ہے، اس کے بارے میں اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی، اور پھر ہم نے 5-6 دنوں کے بعد دوبارہ چیک اپ کے لیے جانا ہے، تو انشاءاللہ ساتھ ساتھ وہ بھی آپ کو بتاتی رہوں گی۔ اور اس پہ چینل پہ میں کام بھی اب کنٹینیو دوبارہ شروع کروں گی، تو آپ لوگوں نے میرا ساتھ دینا ہے، پلیز میرے چینل کو سپورٹ کریں بہت زیادہ، کیونکہ اب مجھے بہت ضرورت ہے اس کی، اب بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اوکے جی، چینل کو لائک اور سبسکرائب لازمی کرنا ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ اچھا، واچ ٹائم پھر سے کم ہونا شروع ہو گیا، مجھے تو اس نے بڑا پریشان کیا ہوا ہے، پتہ نہیں کیا وجہ ہے، لوگوں کے واچ ٹائم بڑھتے ہیں، میرا کم ہوتا جا رہا ہے، یہ مجھے چیز سمجھ میں نہیں آ رہی۔ اوکے جی، اب چینل کے ریلیٹڈ جو مجھے سمجھ آ رہی ہیں باتیں وہ بھی آپ کو بتاؤں گی۔ اللہ حافظ۔